अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, ये 1917 की बात है कि एक बरतानवी जर्नल स्टैनली की इराक के पहाड़ों में एक चरवाहे से मुलाकात होती है। जर्नल ये देखता है कि चरवाहे के पास एक बहुत ही वफादार कुत्ता मौजूद है। जर्नल कुछ अर्सा वहाँ गुजारता है और चरवाहे के तमाम एक्टिविटीज़ और उसके कुत्ते की वफादारी को ऑब्जर्व करता है। जनरल चरवाहे से मुखातिब होने के लिए आगे बढ़ता है और अपने ट्रांसलेटर को ये कहता है कि वो चरवाहे से बोले कि अगर वो अपना कुत्ता को ज़िबा कर देगा तो इसके बदले में वो उसे 1 पाउंड इनाम के तौर पे देगा। व्यूअर्स, आप तो जानते हैं कि किसी चरवाहे के लिए कुत्ता बहुत ही बेनिफिशियल होता है। वो उसके बकरियों के रेवड़ को दूर से वापस लाता है, वो उसके रेवड़ की हिफाजत भी करता है और वो चरवाहे के लिए खुद ज़ाती तौर पे भी मुहाफिज के तौर पर काम करता है। वो दरिंदों के हमले से भी रेवड़ की हिफाजत करता है। जब चरवाहे ने 1 पाउंड के मुतालिक सुना तो उसने कैलकुलेट किया कि 1 पाउंड तो उसके आधे रेवड़ की कीमत से भी ज़्यादा बनता है। तो चरवाहे के चेहरे पे लालच या होना शुरू हुआ, जो कि स्टैनली ने ऑब्जर्व किया। चरवाहे ने स्टैनली के साथ थोड़ी सी निगोशिएशन करने की कोशिश की, लेकिन बरतानिया के जर्नल ने मज़ीद कुछ देने से इनकार कर दिया। लिहाजा चरवाहे ने यह फैसला किया कि 1 पाउंड के बदले इस कुत्ते को ज़िबा कर देना चाहिए। सो उसने वही किया। उसने कुत्ते को अपने पास बुलाया, जर्नल के कदमों में लेटाया और ज़िबा कर दिया। जर्नल चरवाहे के इस सारी कारस्तानी पे बहुत खुश हुआ। उसने चरवाहे से मज़ीद कहा कि अगर तुम इस कुत्ते की खाल उतार दो तो मैं तुम्हें 1 पाउंड और दे सकता हूँ। चरवाहे ने सोचा कि कुत्ते को ज़िबा कर चुका, अब ये किस काम का, लिहाजा खाल उतारना तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है। सो उसने वही किया जो स्टैनली ने कहा और उसने 1 पाउंड के बदले कुत्ते की खाल भी उतार दी। जर्नल ने मज़ीद एक ऑफ़र दी। उसने चरवाहे से बोला कि मैं तुम्हें 1 पाउंड और भी दे सकता हूँ अगर तुम इस कुत्ते के जिस्म की बोटियां बना दो। चरवाहे ने कहा, यह ऑफर तो उससे भी ज्यादा अच्छी है। अब तो कुत्ता ज़िबा हो चुका, उसकी खाल उतर चुकी, अब तो वो बिल्कुल किसी काम का नहीं बचा, तो बोटियां बनाने में क्या हर्ज है। लिहाजा चरवाहे ने यह ऑफर खुशी खुशी कबूल कर ली। चरवाहे ने कुत्ते के तमाम जिस्म की बोटियां कर डाली। जनरल ने चरवाहे को 3 पाउंड इनाम के तौर पे दिए और चला गया। जनरल स्टैनली अभी कुछ कदम आगे ही बढ़ा था कि उसने महसूस किया कि उसके पीछे कोई चलता हुआ आ रहा है। उसने पीछे मुड़ के देखा तो चरवाहा उसको फॉलो कर रहा था। उसने चरवाहे से पूछा, तुम मुझे फॉलो कर रहे हो? चरवाहे ने बोला, जी हाँ, मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। चरवाहे ने कहा कि अगर मैं इस कुत्ते का गोश्त खा लूँ तो क्या आप मुझे 1 पाउंड और दे सकते हैं? जनरल मुस्कुराया और उसने इनकार में सर हिला दिया। उसने कहा, बिल्कुल नहीं दूंगा, मैं तो सिर्फ तुम्हारी औकात और नफ्सियात का जायजा ले रहा था कि तुम किस हद तक जा सकते हो। जनरल ने चरवाहे को कहा कि तुमने सिर्फ 3 पाउंड के लिए अपने इंतहाई मुहाफिज वफादार साथी को ज़िबा कर दिया, उसकी खाल तक उतार दी, उसकी बोटियां भी कर दी और अब तुम 1 पाउंड मजीद के बदले उसको खाने तक के लिए राजी हो गए हो। जनरल ने कहा, यही वो चीज़ है जो मुझे यहाँ चाहिए। जनरल ने अपने साथियों से मुखातिब होते हुए कहा कि इस कौम की सोचें भी ऐसी ही हैं और तुम्हें इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। जनरल ने मज़ीद कहा कि अगर किसी कौम के मुहाफिजों की या कौम के बाशिंदों की सोचें ऐसी हो जाएं तो समझ लें कि आपको उनसे डरने की ज़रूरत नहीं है। व्यूअर्स, ज़रा सोचिए, आज यही हाल ख़ास तौर पे मुस्लिम ममालिक का है। अपनी छोटी सी ज़रूरत या मसलहत की खातिर कीमती चीज़ों का सौदा कर देते हैं, वो चीज़ें जो हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत की हामिल होती हैं। हम एक लम्हे में किसी छोटे से लालच या ज़रूरत की बुनियाद पे उनको अपनी ज़िंदगी से निकाल फेंकते हैं। और व्यूअर्स, यही वो हथियार है जिसे शातिर दुश्मन और हमारा मद्दे मुकाबिल
استعمال کرتا ہے۔ وہ نہ صرف اسے ہمارے خلاف استعمال کرتا ہے بلکہ اس کے ذریعے سے وہ ہمارے پہ حکومت بھی کرتا ہے۔ ویورز، میں آپ کی توجہ اسی مثال کو لے کے انفرادی سطح پر بھی کروانا چاہتا ہوں۔ ہم اکثر اوقات کسی چھوٹی سی ضرورت یا ذاتی مفادات کی خاطر یا ایون بہت سے لوگ بغیر کسی فائدے کے اپنے قیمتی ساتھیوں کا بہت سا نقصان کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں، جو کہ کسی کو شاید ذبح کرنے کے مترادف ہی ہے۔ اور ویورز، ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اس شخص نے ہمارے لیے ماضی میں یا ہمارے کسی مشکل دور میں ہماری کس حد تک مدد کی ہوتی ہے، وہ ہمارے ساتھ کس حد تک وفادار رہ چکا ہوتا ہے، لیکن ہم نہیں سوچتے۔ ہم اپنے وقتی فائدے کے لیے اس کو کسی بھی طرح کے نقصان پہنچانے جو کہ اس کو ذبح کرنے کے مترادف ہے، ہم باز نہیں آتے، اور وقت گزر جانے کے بعد ہم اس چیز کو سوچتے ہیں کہ شاید ہم سے بہت غلطی ہو گئی، لیکن ویورز اس وقت ہمارے پاس پچھتانے کے علاوہ کچھ باقی نہیں ہوتا۔ ہمارے سیاسی مقاصد ہوں، ہمارے معاشرتی مقاصد ہوں یا ہمارے معاشی مقاصد ہوں، ان سب صورتوں میں ہم دوسروں کو نقصان پہنچاتے ہوئے خود کو آگے بڑھانے کی کوششوں میں لگے رہتے ہیں۔ ہم خود غرضی اور مادیت پرستی میں اس امر کو بھول جاتے ہیں کہ کوئی ہمارے لیے کتنا اہم تھا اور کوئی ہمارے لیے مستقبل میں کتنا اہم ہو سکتا ہے۔ ویورز، ہم قوم پرستی اور نسل پرستی میں ہم اتنا آگے بڑھ چکے ہیں کہ ہم اپنے قبیلے یا قوم کی آڑ میں دوسروں کا استحصال کرنے سے گریز نہیں کرتے۔ ہر قوم اپنے آپ کو سپیریئر قوم سمجھتی ہے اور دوسری قوموں کو انفیریئر سمجھتے ہیں، لیکن یاد رکھیں، انسان کی شناخت قوم پرستی یا نسل پرستی کی بنیاد پہ نہیں بلکہ اچھے اخلاق اور اچھے کردار کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ ویورز، کسی بھی قبیلے کے افراد یا کسی خاندان کے افراد اگر دوسرے قبیلے یا دوسرے خاندان کے افراد کو اپنے سے نیچا دیکھتے ہیں تو اس طرح معاشرے میں بہت بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ نے سب انسانوں کو برابر بنایا ہے۔ اس کی وجہ سے جھگڑے، رشتوں کا ٹوٹ جانا اور عدم تحفظ کی فضا قائم ہوتی ہے، جو کہ ہمارے معاشرے کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ ویورز، افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اگر آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں تو ہمارے معاشرے میں یا ہمارے ملک میں کتنے ہی ایسے چرواہے موجود ہیں جو کتے کا گوشت کھانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ اسی کے مترادف ہے کہ وہ اپنے ہم وطن بھائیوں کا گوشت نوچ رہے ہیں، ان کو کسی بھی طریقے سے نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان نقصان کا ایک ہی مقصد ہے جس میں ان کا ذاتی فائدہ چھپا ہوا ہے، اور وہ چند ٹکوں کے عوض اپنا وطن بیچ رہے ہیں۔ ویورز، ہمیں باحثیت قوم اپنے ملک کے مفادات زیادہ عزیز ہونے چاہیے، اور ہمیں اپنے ملک کے مفادات کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات بھی اٹھانے چاہیے۔ اب یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ اپنے ملک کے تحفظ کے لیے کیا سوچتے ہیں۔ کیا آپ کچھ بہتری کے اقدامات اٹھائیں گے یا اس چرواہے کی طرح اس وفادار کتے کو ذبح کر دیں گے، اور نہ صرف ذبح کریں گے بلکہ کچھ اور مفاد کی خاطر اس کی کھال بھی اتار دیں گے، اور اس کے بعد تھوڑے سے مفاد کی خاطر اس کی بوٹیاں تک بنا دیں گے، اور پھر کچھ اور مفاد کی خاطر اس کا گوشت کھانے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ سو فیصلہ اب آپ کے ہاتھ میں۔